مولانا علی مینگل کے بیان سننے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں اور نوٹیفیکیشن کو آن کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی محمد وآلہ وعطرتہ بعدد کل معلوم لک۔ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انصر اخاک ظالما او مظلوما، فقال رجل یا رسول اللہ انصره مظلوما فکیف انصره ظالما؟ قال تمنعه من الظلم فذلك نصرك إياه، او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام۔ صدق اللہ المولانا العظیم۔ میرے عزیز دوستوں، بزرگوں، ایک مسلمان کی ذمہ داری دوسرے مسلمان کی پریشانی کو دور کرنا، یہ شرعاً اور اخلاقاً ہم سب مسلمانوں کی ذمہ داری ہے۔ دنیا کے کسی بھی کونے میں اگر کوئی مسلمان پریشان ہے تو تمام جہان کے مسلمانوں کی ذمہ داری ہے شرعاً اور اخلاقاً کہ اس مسلمان کی پریشانی کو دور کرنا۔ اگر فلسطین کے مسلمان پریشان ہیں، ان کے بچے، جوان، بوڑھے، مرد، عورتیں ظلم کا شکار ہیں، اس وقت اگر پوری دنیا میں سب سے بڑا ظلم ہو رہا ہے تو وہ فلسطین کے اندر ہو رہا ہے۔ فلسطینیوں کے وہ بچے جو شیرخوار بچے ہیں، چند دنوں کے بچے ہیں، مہینوں کے بچے ہیں، ان کو بھی ذبح کیا جا رہا ہے، ان کو بھی قتل کیا جا رہا ہے، ان کو بھی شہید کیا جا رہا ہے، اور فلسطین کے مسلمانوں کی عورتیں وہ بھی ذبح ہو رہے ہیں، مرد، عورتیں، بچے، بوڑھے، جوان، اور یہ ظلم یہاں تک بڑھ گئی ہے، مہینوں مہینوں تک ان فلسطینیوں کے لاشیں ملبے کے تلے دبے ہوئے ہیں، کوئی ان کو ملبے سے نکالنے والا نہیں، کوئی ان کو غسل دینے والا نہیں، کوئی ان کو دفنانے والا نہیں۔ ایسی حالت میں ہم سب مسلمانوں کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اپنے مسلمان بھائیوں کی مدد کریں۔ ہم سب کی ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے مسلمانوں کی جانی اعتبار سے مدد کریں، مالی اعتبار سے مدد کریں، ان کے لیے آواز اٹھائیں، جتنا ہو سکے ان کی مدد کریں۔ اور ظاہری بات ہے کہ میں پاکستان میں بیٹھ کر ان کی جانی مدد تو نہیں کر سکتا، مگر میں ان کی مالی مدد کر سکتا ہوں۔ مختلف تنظیمیں ہیں، مختلف ادارے جو کام کر رہے ہیں، ان کی مدد کے لیے خوراک پہنچا رہے ہیں، دوائیاں پہنچانے کا انتظام کر رہے ہیں۔ تو اسی طرح ہم
उनकी मदद कर सकते हैं। तो सबसे बड़ी बात ये कि अगर हम जानी मदद नहीं कर सकते उनकी, माली मदद नहीं कर सकते उनकी, तो हम उनके लिए कम से कम दुआएं करें। मगर अफसोस की बात है कि हमारे फ़लस्तीनी मुसलमान हमें अपनी दुआओं में भी याद नहीं है। हालांकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस मैंने आपके सामने पढ़ी, बुखारी मुस्लिम से हजरत अनस रजी अल्लाह तआला अन्हु की ये हदीस है। फरमाते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उनसुर अखाका जालिमन और मजलूमन, तू अपने भाई की मदद कर, चाहे वो जालिम हो या मजलूम हो। अल्लाह के नबी ने जब ये फरमाया तू अपने भाई की मदद कर, खा वो जालिम हो या मजलूम हो। एक सहाबी ने पूछा, अल्लाह के रसूल, मेरा भाई मजलूम हो, मैं उसकी मदद करूं, ये तो बात समझ में आ जाती है। बाकी दूसरी बात, अगर मेरा भाई जालिम हो, मैं उसकी क्या मदद करूं, कैसे मदद करूं? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तू उस अपने भाई को जुल्म से बचा, जालिम होने से बचा, कि वो किसी पर जुल्म ना करे, जुल्म करने से उसके रोक, ये उसकी मदद है। तो मेरे भाइयों, इस हदीस के अंदर अल्लाह के नबी ने क्या फरमाया? अपने मुसलमान भाई की मदद करो, हाँ वो मजलूम हो या जालिम हो। तो कश्मीरी या फ़लस्तीनी मुसलमान हमारे, वो हमारे मजलूम मुसलमान भाई हैं। तो हमारी जिम्मेदारी बनती है, सबसे पहले हमारी जिम्मेदारी बनती है कि हम उनकी जानी ताउन करें, अपने जान के साथ उनकी ताउन करें। अगर जानी ताउन नहीं कर सकते तो माली एतबार से हम उनके साथ ताउन करें। बहुत सारे रिफाई इदारे हमारे मुल्क पे काम कर रहे हैं, उनके खुराक का बंदोबस्त कर रहे हैं, उनके दवाई का बंदोबस्त कर रहे हैं। तो मेरे भाइयों, हमें गाफिल नहीं होना चाहिए। ये मुसलमान का मुसलमान के ऊपर हक है। अल्लाह के नबी ने फरमाया, अल मुस्लिम अखुल मुस्लिम, मुसलमान मुसलमान का भाई है। चाहे वो मुसलमान दुनिया के किसी कोने में हो, मशरिक में रहने वाला, मगरिब में रहने वाले मुसलमान का भाई है, शुमाल में रहने वाला मुसलमान, जुनूब में रहने वाले मुसलमान का भाई है। और ये हम सब की जिम्मेदारी है, अब अपने भाइयों की मदद करें। अल्लाह पाक हम सब को अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए।